अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज जिस वीडियो के ऊपर मैं रिएक्शन करने वाला हूं उसका टाइटल है दुनिया की दौलत, और ये वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब क्या बयान करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। युतिल हिकमत मन यशा, वो जिसे चाहता है हिकमत अता फरमा देता है, दानाई। बेशक। वमन युतल हिकमा, और जिसे उसने दानाई, अक्लमंदी और हिकमत दे दी, फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, तो बेशक उसे खैर कसीर अता कर दी गई। यानी अल्लाह ताला हमारा सबसे बड़ी खैर है किसी को दानाई मिली। ये इसका जिक्र यहां पे क्यों आया है? दुनिया में तो अक्लमंद उसे माना जाता है जो माल जोड़ के रखता है। अल्लाह के नजदीक अक्लमंद वो है जो माल अल्लाह की राह में लगा दे। बिल्कुल बात सही और है। अल्लाह की राह में माल लगाने वाला तो बड़ा दाना है, उसको अल्लाह ने हिकमत दे दी, वो बड़ा सियाना है, क्योंकि उसका माल जाया नहीं हो रहा। दुनिया का क्राइटेरिया माल के सेविंग का और है, अल्लाह के नजदीक और है। बुखारी मुस्लिम में दोनों में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल मेरा माल, हालांकि तेरा माल तो वो है जो तूने खाकर खत्म कर दिया या पहनकर बोसीदा कर दिया या अल्लाह की राह में खर्च करके क़यामत के दिन के लिए महफूज कर लिया। बाकी जो बच गया वो तेरे वरसा का माल है। तो नबी इस्लाम ने फरमाया तुम्हारे 3 माल हैं। अच्छा, उन 3 में से भी 2 ज़ाया हो चुके दुनिया में, पहन के और खा के। अब पहनने में घर का शेल्टर भी शामिल है, क्योंकि मरने के बाद वो घर भी तो वरसा को मिलना है, आपने कब्र में तो साथ नहीं मिलना। जो आपके साथ जाना है माल, वो है जो आपने अपनी जिंदगी में अपने हाथों से खर्च करके आखिरत के लिए महफूज कर लिया। और वही मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि मुर्दे को 3 अमाल का सवाब मिलता है। उसमें से एक अमल सदका जारिया जो अपनी जिंदगी में उसने कर लिया। दूसरा, इल्म की बात अगर किसी को सिखाई थी वो भी उसने खुद किया, वो भी उसे सवाब। और तीसरा, नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करती है। और फिर बुखारी मुस्लिम की वो हदीस के इंसान के 3 दोस्त हैं जो जिनमें से 2 कब्र से बाहर रह जाते हैं और एक ही कब्र में साथ जाते हैं। उसके रिश्तेदार और माल बाहर रह जाता है और अमाल साथ। बेशक। और अमाल में आपके सारे अमाल साथ जाएंगे आपके, वो वाला माल भी आपका साथ जा रहा है जो आपने अल्लाह के लिए खर्च कर लिया, जो नहीं किया था वो पीछे रह गया। तो अल्लाह ताला हमारे अक्लमंद तो वो है ना। असल में ये इसको जोड़ा इसके साथ किया है कि अक्लमंद वो है जो अल्लाह की राह में खर्च करके हमेशा के लिए महफूज कर लेता है। जिसे हिकमत वो चाहता है अता फरमाता है, और जिसे हिकमत दी गई उसे खैर कसीर दी। वमा यद्दक्करु इल्ला उलुल अलबाब, और नसीहत तो नहीं कबूल करते मगर अक्लमंद हो। तो यहाँ अल्लाह ताला ने अक्लमंदों की निशानी भी बता दी है कि जो अल्लाह की धमकी से डर जाएं, उसके पैगंबरों की दावत को कबूल कर लें, वो अक्लमंद हो। बिल्कुल बेशक। वमा अनफक़्तुम मिन नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन, और जो कुछ भी तुम माल खर्च करते हो अल्लाह की राह में या जो मन्नत मानते हो, तो यकीनन फ़इन्नल्लाह यअलमुहु, यकीनन अल्लाह ताला उसको जानता है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जालिमों का कोई मददगार नहीं। यानी अल्लाह ताला को पता है तुमने इखलास के साथ किया या नहीं किया। इवन छुपा के भी किया तो टेंशन नहीं लेनी कि अल्लाह को कैसे पता चलेगा, अल्लाह को हर चीज़ का पता है। तो ये अक्लमंदी का तकाजा भी यही है, समझदारी का तकाजा भी यही है कि इंसान अपने माल को हमेशा के लिए महफूज कर ले, अल्लाह की राह में खर्च करे। लेकिन इसमें एग्जैजरेशन भी नहीं होनी चाहिए, ये भी ज़रा ज़हन में रखें। बाद लोग सब कुछ ही लुटा के चले जाते हैं, तो नबी इस्लाम ने इससे भी मना फरमाया। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, साद इब्न अबी वक़ास कहते हैं कि फ़तह मक्का के मौका पर मैं इतना बीमार हुआ कि मुझे लगा कि अब मैं नहीं बचूंगा। अब फ़तह मक्का हो रही है 8 हिजरी में, और साद इब्न अबी वक़ास वो सहाबी हैं जो सबसे आखिर में फौत हुए हैं बदरी सहाबा में से 56 हिजरी। आखिरी बदरी सहाबी जो फौत होने वाले हैं वो साद इब्न अबी वक़ास हैं।
تو 8 ہجری میں وہ کہتے ہیں میں اتنا بیمار ہوا کہ مجھے یقین ہوگا کہ میں نہیں بچوں گا. تو حضور علیہ السلام میری عیادت کے لیے آئے. تو میں نے کہا یا رسول اللہ میری تو ایک ہی بچی ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کہ میں اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کروں, تو کیا میں 2/3 مال اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں؟ تو آپ نے اجازت نہیں دی. پھر ان کا یا رسول اللہ میں آدھا مال اللہ کی راہ میں خرچ کروں. آپ علیہ السلام نے اس کی اجازت بھی دی. پھر بڑی مشکل سے 1/3 مال کی اجازت آپ نے دی, اور پھر آپ نے فرمایا کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری اولاد مرنے کے بعد لوگوں سے مانگتی پھرے؟ اس سے بہتر ہے کہ تم ان کے لیے چھوڑ کے مرو. یہ ایک ڈیٹم لائن ہے حدیث میں کہ 1/3 سے زیادہ مال کوئی شخص اپنی جائیداد کا اپنی زندگی میں کسی کے لیے ہبہ وصیت نہیں کر سکتا. 1/3 2/3 مال اسے چھوڑ کے مرنا ہوگا, اور یہ 1/3 بھی ایز اے لاسٹ ریزارٹ ہے. بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ جناب آدھی سے زیادہ جائیداد ہی اللہ کی راہ میں دے دیتے ہیں, کہتے ہیں جی اللہ نے دیے اتنا ہوا تو میں خرچ کر دوں, اپنے ہاتھوں خرچ کر جاؤں. یعنی ان کو یہ امید نہیں ہوتی کہ ہماری اولاد پیچھے سے یہ کرے گی, تو اولاد کی ایسی تربیت کرے نا کہ اولاد بھی اللہ کے کاموں میں لگائے. ہاں جی. تو بہرحال چونکہ اسلام میں مال و دولت کا مالک اللہ ہے, لہٰذا اللہ نے آپ کو اجازت نہیں دی ہے کہ آپ اللہ کے مال کو 1/3 سے زیادہ مال آپ وصیت کر سکیں. اور وصیت غیر وارث کے لیے ہوگی. وصیت یہ ہوتی ہے کہ میرے مرنے کے بعد فلاں کو ملے, وہ وارث کو نہیں آپ کر سکتے, کیونکہ وارث کو وہی ملنا ہے جو آپ کے وراثت کے قوانین آئے ہیں سورہ نساء کے. ہاں ہبہ آپ اپنی زندگی میں کر سکتے ہیں, وارث کو بھی کر سکتے ہیں, لیکن وہ اپنی زندگی میں اپنے ہاتھوں سے دینا ہوگا. لیکن اپنی زندگی میں وراثت آپ تقسیم نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ تو پتہ ہی نہیں پہلے کس نے مرنا ہے. یہ تو سعد ابن ابی وقاص کو نہیں پتا انہوں نے مر جانا ہے کہ نہیں مرنا, تو آپ کو کیسے پتہ ہے؟ مرنے کے بعد وراثت تقسیم ہوتی ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں جی میں اپنے ہتھے ہی دے جاواں, پچھو لڑتے رہن گے. لڑنا انہوں نے پھر بھی ہے پچھو, بے فکر ہو, ہتھی دے بھی جاؤ پھر بھی لڑن گے, کیونکہ ذرا سا اونچ نیچ ہوگی نہ تو انہوں نے کہنا ہے پیو نو پٹو پا لیا سی, اے نکے والے نے, اے وڈے والے نے. لڑنا انہوں نے ہے جے, یہ ذہن چ رکھنا. اللہ یہ کہ جس کو خوف خدا ہوگا وہ تو معاملہ الگ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو ناپسند کرتا ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ سارا مال ہی اللہ کی راہ میں لوٹا دے اور پھر پچھلے جو ہیں وہ مانگتے پھرے. اس چیز کو نبی علیہ السلام نے ناپسند کیا. یہی وہ چیز ہے جسے دین کی سمجھ بوجھ کا نام دیا, جو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے. اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرماتا ہے, بے شک. اور اللہ عطا فرماتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں. یعنی علم دین اللہ نے عطا فرمایا, تقسیم میرے ذریعے ہوتا ہے. یہ آدھی حدیث وہ بریلوی کوٹ کرتے ہیں نا کہ رزق بھی جو ہے وہ اللہ دیتا ہے اور نبی علیہ السلام تقسیم کرتے ہیں. یہ دین کے علم کی بات ہو رہی ہے, ظاہر دین تو ہم نبی علیہ السلام سے سیکھیں گے. تو آپ دیکھیں یہ جو حدیث ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ حکمت یعنی بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرما دیتا ہے. اسی کو سپورٹیو یہ آیت بھی آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جسے اللہ تعالیٰ حکمت دے دے اسے خیر کثیر دے, یعنی اس کا بھلائی کا ارادہ فرما دیا نا اللہ تعالیٰ. انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے دولت کے بارے میں بیان کیا کہ انسان کا وہی مال جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے وہی اس کے ساتھ قبر میں بھی جاتا ہے. جو مال بچ جاتا ہے وہ اس کے ورثاء کا ہوتا ہے. اور سب سے بہترین انسان وہی ہے جس کو اللہ تعالیٰ دانائی عطا کرتے ہیں اور وہ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, نہ کہ وہ جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے اور وہ مال ان کے کسی کام نہیں آنے والا. ہماری آخرت کا فیصلہ ہمارے اعمال کے اوپر ہی ہوگا, اور جو مال ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے اللہ اس سے 10 گنا یا اس سے بھی زیادہ ریٹرن کرتے ہیں, اور انہی وجوہات کی وجہ سے ہماری آخرت میں بھی کامیابی ہوگی. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی, تو پلیز لائک ضرور کیجئے گا, شیئر کیجئے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے دیں اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.